बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 27 दिसंबर है। आज थोड़ा सा आपको इस पूरे खित्ते की तारीख़ के बारे में कुछ बताएंगे। अरब स्प्रिंग आई, आप सब लोगों ने सुना होगा, जिसमें लीबिया, इराक़, शाम, फ़लस्तीन और पाकिस्तान जो है उससे बाल बाल बचा है। और अभी भी जो पाकिस्तान की कुछ सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो कोई बहुत अच्छी नहीं है। दोबारा से एक दहशत गर्दी की जो लहर है वो दोबारा से पाकिस्तान में आ चुकी है। आए रोज़ जो हैं वो धमाके हो रहे हैं और आए रोज़ हमारे जो फ़ौजी जवान हैं उनके ऊपर अटैक्स किए जा रहे हैं। बॉर्डर की सूरत हाल भी जो है वो आप सब लोगों के सामने है। पाक अफ़गान बॉर्डर जहाँ से कभी नहीं सुना गया था कि जी अफ़गानिस्तान की तरफ से पाकिस्तान में फायरिंग की गई है, अब पिछले 10 से 15 दिन के अंदर 2 दफ़ा वाक़यात हो चुके हैं और दोनों दफ़ा जो है पाकिस्तान में शहरी और जो पाक फ़ौज के जवान हैं उनकी शहादत हो चुकी है। तो ये जो इस पूरे खित्ते को लेकर अमेरिका की पॉलिसी है वो आज आपके सामने रखेंगे। और लीबिया को क्यों तबाह किया गया, उसके बाद इराक़ को क्यों तबाह किया गया, इराक़ और लीबियन सदर जो मुअम्मर गद्दाफ़ी थे वो किस तरफ लेके जाना चाह रहे थे इस पूरे खित्ते को, और अमेरिका इसको किस तरह देखता है, वो आपके सामने रखते हैं। ये अफ्रीकन हब की आज हमारे सामने एक वो आई ट्वीट, तो हमने कहा चलें आपके सामने रखते हैं कि अमेरिका इस पूरे खित्ते में किस तरह का अमन जो है वो देखना चाहता है। और अमेरिका जो कहता है कि जी हम पाकिस्तान के साथ एक बड़ी हमारी शराकत दारी है और हम पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए जो है, हम पाक अफ़गान बॉर्डर की सिक्योरिटी के लिए हम फ़ंड्स देने के ख्वाह हैं और हम एक बड़ा हमारे कसीरुल-जहती ताल्लुकात हैं। तो अमेरिका के ताल्लुकात है क्या, वो आपके सामने रखेंगे। मुअम्मर गद्दाफ़ी के साथ ये सब कुछ क्यों किया गया और इसकी वजह क्या थी, लीबिया को क्यों तबाह किया गया, ये भी आज आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान की कुछ इस्लामाबाद से ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। आज 3 बड़े जो हमारे कुछ वज़ीर-ए-आज़म रह चुके हैं और एक हमारे सदर रह चुके हैं, आज उन तीनों बड़ों के जो है रेफरेंसेस वापस भेज दिए गए हैं। वो कौन से रेफरेंसेस थे वो आपके सामने रखेंगे। फिर हुकूमत की तरफ से अयाज सादिक साहब और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब ने एक बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने बाकायदा जनरल बाजवा साहब को भी कहा है कि जी जनरल बाजवा साहब जो हैं वो ये आके क्लियर करें कि उन्होंने 2018 में इमरान खान को क्यों इतनी सपोर्ट दी और क्यों उन्होंने उनको जो है वज़ीर-ए-आज़म बनाया। तो जनरल बाजवा साहब को भी आसासात और गेदा उन्होंने, और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जी पाकिस्तान की जो इस टाइम की सूरत हाल है, सिक्योरिटी की सूरत हाल है, वो सिर्फ़ और सिर्फ उसके जो ज़िम्मेदार हैं वो इमरान खान साहब हैं। टीटीपी जो भी कुछ कर रहा है इस टाइम पाकिस्तान में, ये सब इमरान खान साहब की वजह से हो रहा है। इमरान खान साहब ने उनके साथ जो हैं वो मुज़ाकरात शुरू किए और उसके बाद जो है अब ये सूरत हाल है कि पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो सब कुछ इमरान खान साहब की वजह से हो रहा है। वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले आपको बताते हैं कि मुअम्मर गद्दाफ़ी जो थे वो ये चाहते थे, उन्होंने सबसे ज़्यादा हुकूमत जो है लीबिया के ऊपर की, 30 से 40 साल वो बराजमान रहे लीबिया में, और वो ये चाहते थे कि अफ्रीकन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अफ्रीका बनाया जाए और अफ्रीकन कंट्रीज़ के साथ मिलकर वो इस चीज़ को लेकर आगे चले थे, जिसमें इराक़, शाम, फ़लस्तीन और ये जितनी एक अरब बेल्ट है ये सारी इसमें उनके साथ थी और वो बाकायदा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अफ्रीका बनाना चाह रहे थे। और वो ये सिर्फ इसलिए कर रहे थे कि जो अमेरिका की इजारादारी है और साथ साथ उसके डॉलर की इजारादारी है, जो पूरी दुनिया में जितनी भी ट्रेड होती है वो डॉलर के ऊपर होती है और एक कागज़ के ऊपर पूरी दुनिया जो है वो ट्रेड कर रही है, तो ये ख़त्म होनी चाहिए। और अमेरिका ने जो पूरी दुनिया का बाप बन के बैठा हुआ है, इसकी हाकमियत जो है वो ख़त्म होनी चाहिए। जब चाहता है किसी मुल्क पर हमला कर देता है, जब चाहता है पॉलिसीज़ बनाता है और किसी भी मुल्क को जो है वो बर्बाद कर देता है, जब चाहता है किसी मुल्क के ऊपर सैंक्शंस लगा देता है, तो ये ख़त्म होना चाहिए। तो उसकी सज़ा फिर मुअम्मर गद्दाफ़ी को, लीबिया को दी गई, इराक़ को दी गई। और ये जितना भी कुछ हुआ है पाकिस्तान में, अगर आप देख लें पिछले 20 साल में क्या हुआ और अब भी क्या हो रहा है, पाकिस्तान का सीपैक क्यों अमेरिका को दुखता है, वो सिर्फ इसी वजह से दुखता है कि पाकिस्तान सीपैक को लेकर जिस तरह सेंट्रल एशियन स्टेट्स को और गवादर को टच करना चाह रहा है चाइना के साथ मिलकर, पूरी दुनिया का नक्शा ही चेंज हो जाएगा जब ये सब कुछ हो जाएगा। तो इसी वजह से ये सारा कुछ जो है ये खेल रचा जा रहा है इस पूरे खित्ते में, और इंडिया को जो है वो शाबाश दी जाती है पाकिस्तान के मुखालिफ, और अमेरिका कहता है कि जी हमारे जो कसीरुल-जहती ताल्लुकात हैं वो पाकिस्तान के साथ हैं। तो ये सब कुछ जो है इस टाइम हो रहा है। और ख़ास तौर पे ये जो पिछले 7-8 माह में रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और दोबारा से इन चोरों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया, इन लोगों ने कौन सी मेहरबानी ऐसी की थी पिछले 30 साल में जो अब ये आगे करेंगे, और जो अब ये दावे करते हैं कि जी पाकिस्तान को इस सारे मुश्किलात से निकालेंगे और हम पाकिस्तान को इंशाल्लाह एशियन टाइगर बनाएंगे। तो ये सिर्फ दावे ही हैं और ये असल इससे इनको लाने का मकसद ये था जो इस टाइम पाकिस्तान की सूरत
صورتحال ہے، پاکستان کی معیشت تباہ ہو چکی ہے، اکانومی بری طرح کولیپس کر چکی ہے، اور جو اس ٹائم سیکورٹی کی صورتحال ہے وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہے۔ جی نیب ریفرنسز کے حوالے سے اب آپ کو دے دیتے ہیں۔ اسلام آباد احتساب عدالت نے آصف زرداری، نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ کے نیب ریفرنسز کو واپس بھجوا دیا ہے اور تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ سماعت کے دوران وکلا نے کہا کہ 50 کروڑ سے کم مالیت کے مقدمات پر احتساب عدالت کا دائرہ اختیاری نہیں بنتا، اور استغاثہ کے مطابق توشہ خانہ ریفرنس جو ہے وہ 12 کروڑ روپے کی کرپشن کا ریفرنس ہے۔ ویسے کیسی بات ہے نا، یہ دو بندے ہمارے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، نواز شریف اور گیلانی صاحب، اور جو زرداری صاحب ہیں وہ پاکستان کے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں۔ تینوں کے خلاف جو ہیں وہ کرپشن کے کیسز ہیں، اور اس ٹائم کی جو حکومت ہے شہباز شریف صاحب، ان کے اوپر بھی کرپشن کے کیسز ہیں، 70% کابینہ کے اوپر بھی کرپشن کے کیسز ہیں۔ کیسا پیارا ملک ہے ہمارا، یہ دنیا کا واحد ملک ہے جہاں کی 70% کابینہ کرپٹ ہے، جہاں کے 4 دفعہ کے وزیر اعظم جو ہیں ان کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں۔ یہ پاکستان میں ہو سکتا ہے، ایسے پوری دنیا میں کہیں نہیں ہوگا۔ اور پھر ہماری عدالتیں جو ہیں، ہماری معزز عدالتیں کہتی ہیں کہ جی ہم آئین اور قانون کی حفاظت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ بے شک پاکستان جو ہے وہ پورا اجڑ جائے، پاکستان میں ہر طرف تباہی پھیل جائے، لاکھوں اربوں کروڑوں روپے جو ہے وہ چوری کر کے جو ہے دوسرے ملکوں میں لے جاؤ، لیکن ہم جو ہیں ہم نے صرف یہ ایک جو آئین ہے اس کی حفاظت کرنی ہے، باقی جو مرضی ملک میں ہوتا رہے اس کا کوئی نہیں لینا دینا ہم سے۔ ایاز صادق صاحب نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ جی عمران خان ٹی ٹی پی کے دوبارہ سر اٹھانے کے ذمہ دار جو ہیں وہ صرف عمران خان ہے، اور جو عمران خان نے اپنے دور میں ٹی ٹی پی سے مذاکرات کیے تھے تو ان کا یہ نتیجہ نکل رہا ہے جو اس ٹائم پاکستان کی صورتحال ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جی قمر جاوید باجوہ صاحب نے 2018 کے عام انتخابات میں پی ٹی آئی کی جو فتح ہے اس کو یقینی بنایا، اور جی ٹی کے جو نمائندے ہیں ان کو کہنا ہے کہ جی 2018 میں پی ٹی آئی میں شامل ہونے کا جو ہے ہم پر دباؤ ڈالا گیا تھا، تو جنرل باجوہ صاحب آ کر ذرا یہ بتائیں کہ یہ کیوں کیا تھا۔ ابھی تھوڑے دن پہلے جو ہیں وہ جنرل باجوہ صاحب ان کے محسن تھے، اور جنرل باجوہ صاحب کے حق میں جو کچھ نون لیگ کروا رہی تھی اور باقاعدہ قراردادیں پیش کی جا رہی تھی، اور ٹھیک سال سے 1.5 سال پہلے جس طرح جنرل باجوہ صاحب کو جنرل فیض حمید صاحب کے بارے میں جو کچھ کہا جا رہا تھا، اور ووٹ کو عزت دو، وہ سارے نعرے جو ہیں وہ ہیں، اور اب جنرل باجوہ صاحب کو دوبارہ بیچ میں لیں اور کہیں جی آپ بتائیں نا ذرا جی کہ آپ نے کیوں جتوایا تھا عمران خان کو۔ پھر انہوں نے باقاعدہ جو ہے پرویز الہی صاحب کو بھی مشورہ دیا اور کہا کہ جی عمران خان کی خصلت کو میں 1960 کی دہائی سے جانتا ہوں، اس کی خصلتیں جو ہیں وہ تبدیل نہیں ہو سکتی، تو آپ جو ہیں احسان کرتے ہوئے پرویز الہی صاحب، آپ احسان کرتے ہوئے عمران خان پر ذرا جو ہے محتاط رہیے گا۔ اب بندہ پوچھے کہ احسان کس نے کیا ہے پرویز الہی صاحب کے اوپر، وہ تو 2008 7 8 6 میں جو ہے وہ ایک دفعہ وزیر اعلیٰ تھے، اور اس کے بعد 14-15 سال ہو گئے تھے وہ دھکے ہی کھا رہے تھے بیچارے سیاست میں، ان کو تو کچھ مل ہی نہیں دیے۔ تو عمران خان کی مہربانی ہے کہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے، ورنہ ان کی قسمت میں کہاں تھا دوبارہ وزیر اعلیٰ بننا۔ اور کس نے احسان کیا ہے؟ 177 سیٹوں والے نے یا 10 سیٹوں والے نے احسان کیا ہے؟ تو یہ بہرحال جی ایاز صادق صاحب مشورے دے رہے ہیں، باقاعدہ مشورے وہ اس وجہ سے بھی دے رہے ہیں کہ اب بھی سوچ لو پرویز الہی صاحب، اب بھی جو ہے پرانے گھر میں واپس آ جاؤ اور عمران خان کا ساتھ چھوڑے، یہ اس لیے جو ہے اس طرح کے مشورے دیے جا رہے ہیں۔ تو یہ جی اس ٹائم کی کچھ پاکستان کی تازہ ترین صورتحال ہے۔ بہرحال آج دوبارہ بلوچستان میں جو ہے کاہان میں ہمارے جو سیکیورٹی فورسز کے جوان تھے وہ کلیئرنس آپریشن کر رہے تھے، تو وہاں ایک بارودی سرنگ میں دھماکہ ہوا جس میں کیپٹن سمیت 5 فوجی جوان جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اللہ ان کے اہل خانہ کو صبر دے اور ان کے درجات بلند کرے۔ کہہ دینا تو بہت آسان ہے کہ جی اللہ ان کے اہل خانہ کو صبر دے اور اللہ شہید کے درجات بلند کرے، لیکن پچھلے 75 سال سے جو ہے اس ملک میں اسی طرح جو ہیں وہ ہمارے شہید جا رہے ہیں، اور اس ملک کو پچھلے 75 سال سے یہ سٹیبلائز ہی نہیں ہو پا رہا، اور خاص طور پہ پچھلے 20-25 سال سے تو ایک ایسی جنگ میں ہم لوگ جو ہیں وہ پسے ہوئے ہیں جو ہماری تھی بھی نہیں، اور جس کا خمیازہ جو ہے ہم بھگت رہے ہیں، اور ابھی آنے والے پتہ نہیں کتنے عرصے تک جو ہے ہمیں بھگتنا ہے۔ تو یہ ابھی کی لیٹسٹ اپڈیٹس تھی، انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔